हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब मोहतरम खैर आफिस से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह और उसके रसूल का करम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूब, सुभान अल्लाह। हज़रत, मैं आपसे एक मुतालबा करना चाहता हूँ। हालांकि मेरा वो मौक़िफ़ नहीं है, लेकिन मैं आपसे तकरीबन रात में मैंने यूट्यूब पर आपका एक वो देखा था वीडियो, जी जो अभी आपने आसिफ जलाली के ताल्लुक से बनाए थे। जी मेरा हालांकि उन पर कोई एतराज नहीं है, जो उन्होंने कहा वो गलत है। मेरा भी यही मौक़िफ़ है कि वो गलत है। हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को इस तरह के जुमले इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जी बहरहाल मेरा भी कहने का मकसद ये है कि हज़रत आपने उसमें एक चीज का जिक्र जो किए ना, जी वो मुझे थोड़ा खट गई। जी उसमें जो आपने कहा बरेलवी फिक्टिंग, जी तो ये जुमला आपका जो कहना था उससे थोड़ा मुझे तकलीफ हुई। बाकी सब तो आपका ठीक है। तो मैं बस आपसे उससे गुस्सा ही बोलना चाहता हूँ। अच्छा जी, दोबारा जुमला बयान करें जरा, क्या दोबारा बताइए, मैं पूरी बात आपकी समझ नहीं पाया। वो जो आप ऑडियो करने के चक्कर में, ये सब करने के चक्कर में, तो वो मैं वो सबसे कुछ नहीं हूँ। आप वीडियो करिए चाहे ऑडियो करिए, मुझे कोई एतराज नहीं है जी। तो मतलब मुझे सिर्फ उतना ही जुमला आपका कटा कि बरेली 15। अच्छा, अब आप ये बताएं, वो आसिफ जलाली बरेलवी है कि नहीं? अरे वो बरेलवी है, मैं उससे कहाँ इनकार कर रहा हूँ, वो बरेलवी है। तो मतलब बरेलवी को पूरे उसमें सारे उलमाए कराम, उलमाए अहले सुन्नत तो बोल रहे हैं ना कि आपने गलत बोले। कहाँ कहाँ से फतवे उनके पर लगे कि आप गलत बोले। आपने कुछ सुना होगा कहीं कहीं से, कई कई जगह पे ऑडियो सोशल मीडिया पे चल रहे हैं, आपने कुछ सुना है कि नहीं? दूसरी बात यह है कि जो बात उसने कही है वो बाईस फितना है कि नहीं? अरे हजरत, मैं हर चीज मानने को तैयार हूँ आपकी। मैं क्या बोल रहा हूँ हजरत, आपकी बात सारा आपको पता, मैं यहाँ तक कि आपकी बात सारा, लेकिन आपको ये जुमला इस्तेमाल करना चाहिए बरेलवी 15, इसमें सारे लोग आ जाते हैं। अब आपकी नजर में सारे लोग आ रहे हैं, लेकिन वो बरेलवी भी है और 16 भी है, तो इसमें गलत क्या है? तो इसमें सारे लोग आ रहे हैं कि नहीं, आप ये मुझे बताइए। सारे लोग का शुमार हो रहा है कि नहीं? आप आलिम है कि नहीं? आप आलिम है, अगर एक आलिम को गाली देंगे तो सारे आलिम को बुरा लगेगा। एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है। जी, जब आप इसी बात को मान रहे तो वो एक को ही जब दूर करो ना, तो आप सबको क्यों बोल रहे हैं? तो एक ने गलत काम किए, सारे बदनाम हो रहे हैं। अरे हजरत, किसी के बदनाम करने से कोई बदनाम नहीं होता। मैं आपको, आप आइक अल्लाह नायब रसूल है, और मैं इसलिए आपकी इज्जत कर रहा हूँ, और खुद मैं भी आपकी इज्जत करता हूँ, इसलिए मैं आपको कुछ ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। मुझे जो आपका जुमला है उससे मुझे ठेस का, बस मेरा मौक़िफ़ आपको बोलने का यही था। देखिए, अगर कोई बयान करता है तो हर किसी को सारी बातें अच्छी नहीं लगती है। किसी को बुरा भी लगता है, किसी को अच्छा भी लगता है, किसी को पसंद भी आता है, किसी को नापसंद भी आता है। मगर आपने जो भी बोले हजरत वो सही थी आपकी, आपने जो भी बात की वो सही थी, मगर आपको ये जुमला नहीं कहना चाहिए था उसमें। आप मखसूस अगर आप उनके पर करके बोलते तो मुझे कोई एतराज नहीं होता। देखिए, ये आपकी समझ है, आपका मौक़िफ़ है, आपका नजरिया है, ठीक है। आप अपनी मर्जी के मुझे बता दीजिए, ये आप सबको लेके बोले कि खाली उसको लेके बोले, खाली उसी को बोले? आसिफ जलाली साहब को बोले तो सबको बोले? वो बरेलवी है और वो 15 है, ठीक है। आप सिर्फ उन्हीं को बोले ना, ये जुमला सिर्फ उन्हीं, मेरी बात सुनिए, ये जुमला सिर्फ उन्हीं को बोले ना आपने? जी हाँ, और कौन है? वही उसी के ऊपर ऑडियो सब उसी को बोला हमने। खत्म बात, हाँ बस खत्म। आपने सिर्फ उसी को मकसूद रख के बोला, बाकी और किसको नहीं रखा। बस मेरा मकसद यही था कि हम मसलक आला हजरत के मानने वाले हैं, हम भाई अहले बैत से मोहब्बत करने वाले हैं, अहले बैत की चाहने वाले हैं, इसलिए हम मसलक के, अपने मसलक की कोई भी गलत बातें होती तो हमको अच्छी नहीं लगती। हमारे मसलक के खिलाफ कोई भी बोलता है तो हमको पसंद है। आप भी सुन्नी हो, आप भी मसलक आला हजरत के मानने वाले हो। देखिए जनाब, मैं मसलक आला हजरत को नहीं मानता हूँ। क्या? मैं मसलक आला हजरत को नहीं मानता हूँ। वो मैंने दूसरी जगह आपकी एक वीडियो सुनी थी, आप मसलक हक्का हो, जो बात हक है उसी को मानता हूँ। हाँ, वो मैंने आपकी सुनी थी एक वीडियो, और उसमें आपने जो भी वीडियो बनाए थे उसमें सरकार हुजूर ताजुश शरिया की टोपी भी लगाए थे आपने। माशाअल्लाह, मेरे सरकार हुजूर ताजुश शरिया अलैहि रहमत व रिजवान का ताज बना हुआ था, उसमें गुम्मद आला हजरत बना हुआ था। किसी न किसी से निस्बत से मेरे इमाम को आप मानते हो,
نہیں میں تو کٹر پکا بہت بڑا بریلوی تھا جی، لیکن اب بریلوی نہیں ہوں میں. اس کی وجہ حضرت کیونکہ جب سے میں نے یہ دیکھا ہے کہ مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی نے حضرت ابو طالب کے کفر کے اوپر رسالہ لکھا ہے شرح المطالب فی مباحث ابی طالب. ہاں ہاں امام ابی طالب کے تعلق سے ہے ہاں حضرت. حضرت تو اس وقت سے میں بالکل بریلوی سے ہٹ چکا ہوں. تو دیکھو ہر انسان کا اپنا اپنا موقف ہوتا ہے. میں امام ابو طالب کے تعلق سے بحث وصول کرنا چاہتا ہوں آپ سے. میں کوئی بہت بڑا علامہ نہیں ہوں، چھوٹا موٹا آدمی ہوں، اور کوئی بات میں اس نہیں. لیے بڑے بڑے باتوں میں پڑھتا نہیں. میرا کام ہے والی مسجد میں نماز پڑھانا، نماز پڑھاتا ہوں 5 وقت کا، جی اور میں یہ سب مسائل میں الحمدللہ پڑھتا بھی نہیں ہوں. صرف یہ دیکھتا ہوں کہ میرے مطلب کی خدمت مجھ سے کہاں ہوگی. آج بھی الحمدللہ میں اپنے محراب و ممبر سے آج بھی الحمدللہ ہماری مسجد کا یہ اصول ہے، ضابطہ ہے. ابھی تو میں جس فلحال جدھر ہوں ادھر کرنے والا، لیکن ہماری مسجد کا اصول تھا، ضابطہ تھا حضرت. کہاں کے رہنے والے آپ؟ رہنے والے کہاں کے ہیں حضرت میں تو ادھر ممبئی میں امامت کرتا ہوں. کس جگہ پہ؟ ممبئی میں حضرت. کوئی جگہ تو ہوگی بمبے میں. ممبئی میں حضرت یہ آپ یہ سنے ہوں گے کرلا. اچھا کرلا ممبئی. اچھا کیا نام ہے جناب آپ کا؟ میرا نام فقیر محمد حشمت علی. ماشاء اللہ سبحان اللہ. حضور شیر سنت سے ہم کو نسبت ہے حشمتی ہم لوگ اپنے آگے لکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں عمر میں عمل میں خیر و برکت عطا فرمائے. ہاں حضرت بس ہم اتنا جانتے ہیں، ہم اہل بیت کی محبت ایمان کی شرط ہے. اہل بیت کی محبت اگر جس کے دل میں ہو وہی کامل مومن کامل ہے. ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں. میں آپ کی ہر ویڈیو ہر تقریر الحمدللہ میں آپ کی سنتا ہوں. میں یہ نہیں بتا میں نہیں سنتا ہوں. جی جی آپ کی ہر اکثر ویڈیو میں آپ کی سنا ہوں. اور امام ابی طالب تو باب صدق کے معاملے میں جو آپ محراب و مسجد سے جو مسائل بیان کیے تھے، جی تو وہ ہماری عوام، کئی ساری عوام ہم کو یہ مسئلے لے کے ہمارے پاس آئی بھی تھے. اچھا. تو ہم وہ آپ کی ویڈیو دکھا رہے تھے میرے کو. پھر اس غالباً 20-25 دن ہو گیا رمضان شریف کی بات ہے. اچھا باب صدق کا مسئلہ لے کر کچھ عوام آپ کی ویڈیو لے کے ہمارے پاس آئی تھی. اچھا. میں سیدھا کہہ دیا بھائی مفتی اکرام سے آپ رابطہ قائم کریں. جی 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 بالکل. اتنا علم آپ ہم اپنے علم کے حساب سے جواب دیتے ہیں. جی آپ کی جستجو اچھی ہے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ بڑے عالم بنیں گے، اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پنجتن پاک کی محبت میں جینے اور بننے کی توفیق عطا فرمائے. جی جی حضرت بس دعا کریں اللہ تعالیٰ اہل بیت کی محبت، اہل بیت کی محبت میں میری زندگی گزار دے جی اور کسی پر مجھے موت دے دے. آپ دعا کریں. بس آپ کا وہی جملہ مجھے تھوڑا لگا، مگر آپ نے سیدھا واضح کر دیے کہ میں نے صرف اس کو ہی بولا تھا. ختم ہو جاتی ویڈیو ساری اسی کے رد میں ہے تو مراد وہی ہے. جی جی ہاں. تو بس میں اس سے باقی الحمدللہ میں آپ نے ان کو کہہ دیا، بس مجھے کوئی ٹھیک نہیں. اگر آپ سب کو کہتے تو اس میں تھوڑا تکلیف ہو جاتی ہم کو بھی، پھر اس کے خلاف ہم کو بھی کچھ بولنا پڑتا. حالانکہ میں کسی عالم، دیکھو اکابر علماء کے بحث میں کبھی نہیں پڑھتا ہوں. ہمارے اکابرین کا معاملہ ہے وہ سمجھے، ہمارے اکابرین جو فیصلہ کر دیں گے ہم اس کو دل سے تسلیم کر لیں گے. جی جی میں اس لیے اکابرین کے مسئلے میں کبھی پھنستا نہیں ہوں. اور خاص کر کے امام ابی طالب کے تعلق سے تو دیکھتے ہو بہت ساری بحثیں چل رہی ہے ابھی سوشل میڈیا پر. جی جی اب کچھ لوگ حضرت امام ابی طالب کے قائل ہیں، کچھ لوگ نہیں ہیں. کس کو کیا بولیں گے حضرت. آپ کو امام ابی طالب پر صرف ایک آیت کا حوالہ پیش کرتے ہیں کیونکہ آپ سمجھدار آدمی ہیں، عقل مند بھی ہیں، اہل بیت اور صحابہ سے محبت کرنے والے بھی ہیں، اولیاء کرام سے علماء کرام سے بھی محبت کرنے والے ہیں. حافظ ہیں آپ؟ نہیں حضرت میں حافظ نہیں ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ہود میں قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا ہے 12ویں پارے میں، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، کہ اے میرے محبوب اگر تم ظالموں کی طرف مائل ہوگے تو تمہیں آگ لگے گی. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، تو پھر تمہیں آگ جلائے گی. جی اس سے مراد جی ہاں ترجمہ کسی کا بھی ہو، ترجمے سے ہمیں کوئی مطلب نہیں ہے. لفظ تھوڑے بہت رد و بدل ہو سکتے ہیں لیکن مفہوم ایک ہی ہے. ہاں ہاں لفظ کے بھائی ہم تو منزل ایمان پڑھتے ہیں، اسی سے سارا موقف ہمارا چلتا ہے. مسائل وسائل جی جی اسی میں دیکھ لیجیے گا. تو اللہ فرما رہا ہے کہ آپ ظالموں کی طرف نہ جھکو. اگر آپ ظالموں کی طرف مائل ہو گئے
تو پھر آپ کو آگ لگے گی. نعوذ باللہ من ذالک. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سخت لہجے میں بات کر رہا ہے, جس کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا, جس کے بارے میں کہا فرماتا ہے, یاسین فرماتا ہے, لیکن اس نبی سے اللہ تبارک و تعالیٰ بدلے ہوئے لہجے میں بات کر رہا ہے. ہاں کہ اے نبی اگر تم ظالموں کی طرف جھکو گے تو پھر تمہیں آگ لگے گی, آگ کھلے گی. اب سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ ان الشرک لظلم عظیم. جی قرآن کی آیت ہے نا, ان الشرک لظلم عظیم. جی سب سے بڑا جو ظلم ہے وہ شرک ہے. جی شرک تو بے شک بڑا. اب اگر ہم حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشرک مانتے ہیں جی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے کہ مشرک سے نہ محبت کرو, نہ تعلق رکھو, نہ اس کی مدد کو قبول کرو. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اعلان نبوت کے فوراً بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کھلائی کافروں کے, تو وہ ابو طالب کے گھر میں کھانا ابو طالب کا, دسترخوان ابو طالب کا, حفاظت ابو طالب نے کی, اور شیب ابی طالب میں حضرت ابو طالب نے جو ہے نصرت کی. اور حضرت ابو طالب نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں اتنے اشعار پڑھے, ایسے اشعار پڑھے ہیں کہ مرتے دم تک کوئی بھی شاعر قیامت تک ان کے جیسے کوئی شعر نہیں پڑھ سکتا رسول کی شان میں. ایمان ابی کا حضرت ابو طالب کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت تھی. آپ اس وقت تک سوتے نہیں تھے جس وقت سرکار کو سلا نہیں دیتے تھے, اس وقت تک آپ کھاتے نہیں تھے جس وقت تک سرکار کو کھلا نہیں دیتے تھے. بس حضرت ہاں آپ سمجھ گئے ان کی فضیلت ہمارے سراخوں پر. وہ سن لیجیے حضرت, جو میں مین بات کہنا چاہ رہا ہوں وہ سن لیجیے ذرا. جی تو حضرت ابو طالب رسول سے محبت کرتے تھے اور رسول ابو طالب سے محبت کرتے تھے. جی تو اب اللہ فرما رہا ہے کہ تم ظالموں سے محبت نہ کرو, لگاؤ نہ رکھو. اگر تم ظالموں سے محبت رکھو گے تو پھر تمہیں آگ لگے گی. تو اب اگر ہم حضرت ابو طالب کو مشرک مانتے ہیں تو پھر اللہ کے رسول نے ابو طالب سے محبت کی تو نعوذ باللہ من ذالک ثم نعوذ باللہ صدبار نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہنمی ہوتے ہیں, کیونکہ قرآن کی آیت ہے کہ ظالموں سے لگاؤ نہ رکھو, اور حضور نے ظالموں سے لگاؤ رکھا. تو اب اگر ہم یہ کہیں کہ ابو طالب مشرک تھے تو ظالم ہوتے ہیں, اور ظالم سے حضور نے لگاؤ رکھا تو نعوذ باللہ من ذالک حضور جہنمی ہوتے ہیں. اور اگر ہم حضور کو جہنمی ہونے سے بچاتے ہیں تو ابو طالب مومن ہوتے ہیں. سمجھ رہے نہیں, قرآن کی آیت ہے جناب یہ. ٹھیک ہے, میں اس آیت کو مفتیٰ کرام سے پتہ کرتا ہوں. ہاں, دوسری بات یہ ہے کہ قرآن کریم میں کہیں بھی کلمہ پڑھنے کا ذکر نہیں اور حکم نہیں ہے. جہاں بھی ذکر ہے ایمان لانے کا ذکر ہے. جی ہاں, ایمان کا تو ذکر ہے. ٹھیک ہے, کلمہ پڑھ لے تو بہت اچھی بات ہے, نہ بھی پڑھے تب بھی وہ مومن ہے. میں اس کے بارے میں یہ آیت مقدسہ کے بارے میں اپنے مفتیٰ کرام سے اس کے بارے میں ہاں بالکل بالکل. دیکھیے تحقیق کیجیے, ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ہماری بات مانیں, نہیں, تحقیق کیجیے. اور صرف ایک ہی مکتب فکر سے تحقیق نہ کیجیے, دیوبندیوں کو بھی پڑھیے, بریلویوں کو بھی پڑھیے, اہل قرآن کو بھی پڑھیے, اہل حدیث کو بھی پڑھیے, شیعوں کو بھی. میری ایک بات سنیے, نہ میں دیوبندی کو پڑھتا ہوں, نہ میں اہل حدیث کو پڑھتا ہوں, نہ میں رافضی کو پڑھتا ہوں, نہ میں خارجی کو, نہ ان کو اپنے پیچھے نماز پڑھنے دیتا ہوں. ان کا کھلا کھلا رد کرتا ہوں, ڈائریکٹ حرامی بولتا ہوں ان کو. میرا مطلب میں ایک بات سنیے, ہر جمعہ کو میں منبر رسول سے آپ تحقیقات کر سکتے ہو, ہر جمعہ کو منبر رسول سے ہماری مسجد سے حرامی کا لفظ استعمال ہوتا ہے. حرامی کا لفظ, حرامی کا لفظ بار استعمال ہوتا ہے ہمارے منبر سے. ہم ان لوگ کو اپنے پیچھے نماز نہیں پڑھنے دیتے, نہ ان لوگوں کے گھر جاتے آتے ہیں, نہ ان سے کوئی رشتہ داری کرتے. ہم ان کی کتاب کو معتبر مانتے ہی نہیں. آپ میری بات نہیں سمجھے, آپ ان کی کتاب کو معتبر مانیے. آپ یہ بول رہے تھے کہ ان کی کتاب سے ان کے بھی کتابوں سے جائزہ لیجیے. آپ کا بولنے کا مطلب جائزہ لیجیے کہ وہ کہہ کیا رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے, وہ اس کے وہ بددین ہے, اس کا دین اس کو مبارک. ہم کو اس کے دین میں جانا ہے. ہم کو ہمارے علماء کیا کہتے ہیں ہم کو وہ دیکھنا ہے, ہمارا موقف کیا ہے وہ دیکھنا ہے. اشرف علی تھانوی ہے, اسماعیل دہلوی ہے, رشید احمد گنگوہی ہے, خلیل ہے, یہ سب انجیر لوگ ہیں. ان کا نام بھی مجھے لینا ہے. اب اگر ہم ان سے مناظرہ کریں گے تو ان کی کتابوں کی جانکاری ہونا ضروری ہے. جی ہاں, بے شک کتابوں کی جانکاری الحمدللہ ان کی ہر معتبر کتاب. فساد رشیدیہ ہمارے پاس ہے,
तहदुरुन्नास इनकी हमारे पास है, और उसके बाद कमालात अशरफिया हमारे पास है। इनकी हर किताबों का मेरे पास है। सिर्फ आवाम के हवाले के लिए, आवाम के हवाले के लिए ये देखो इनकी ये कुफरियात लफ्ज है, ये इनकी कुफ्र है, ये गुस्ताखी है, आवाम को दिखाने के लिए हम वो रखते हैं बस। चलिए, आपने हमारी बात को इकरार कर लिया, आप समझ गए। इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि बिल्कुल मुंसिफाना नगर से कोई भी हो, पढ़िए सबको, लेकिन अकीदा जहाँ है वही मजबूत रही है। नहीं, इंशाल्लाह हम मतलब आला हजरत के कभी भी मजबूत थे, आज भी मजबूत है, सुबह क़यामत तक मतलब आला हजरत के मजबूत रहेंगे। दुश्मन अहमद से शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों से क्या मुरब्बत कीजिए, महज में जल जाए दीनों के दिन, या रसूलुल्लाह के नारे की कसरत कीजिए। हमारा ये एक छोटा सा मैं आपको एक पैगाम दूं, सिर्फ इफ़हाम और तफहीम के लिए जी, बुरा नहीं मानेंगे, ठीक है? हाँ बताइए, मेरे जो दिल में लगेगी बात ये सही है, बात से बड़े गए तो मैं उसको ले लूंगा, वरना दे दूंगा आपको वापस। हाँ, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में लफ्ज जिल्लत इस्तेमाल करे, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जिल्लत, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिल्लत है, अल्लाह सरकार को वो नीचा दिखाने की कोशिश करेगा। अरे वो तो मेरे नबी है, सबसे आला वाला हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। जो रसूल की शान में लफ्ज जिल्लत का इस्तेमाल करे वो, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने तो ये भी इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना व क़ूलू इंज़ुरना वस्माऊ जी, आयत देता है। हाँ, तो इसका खुलासा एक ये भी निकलता है कि अल्लाह तबारक के जिसके एक लफ्ज के दो माने हो, एक सही हो और एक गलत हो, एक अच्छा हो एक बुरा हो, तो उस लफ्ज को भी नबी की शान में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जी। यानी एक लफ्ज के अगर दो माने निकलते हो, एक खराब और एक अच्छा, तो उस लफ्ज को भी नबी की शान में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, है ना? नबी की शान तो ये है। और जिसने खुल्लम खुल्ला सरेआम नबी को लफ्ज जिल्लत से इस्तेमाल किया हो, वो कौन है? तो आप किसके बारे में पूछना चाहते हो वो भी खुलासा कर दीजिए तो मैं बता दूं। यानी कोई भी होता है, वो मैं हूँ, आप हो, मेरा बाप हो, भी हो, कोई भी मेरे नबी की शान, कोई भी अगर मेरे नबी की शान के खिलाफ बोलेगा, भाई हमसे उनसे कोई लेना देना नहीं है। कोई मुसलमान रहेगा कि नहीं? नहीं, मैं उसको मुसलमान मानूंगा नहीं। मेरे नबी के खिलाफ जो भी मेरे नबी की शान में गुस्ताखी करेगा वो मुसलमान कहेगा। आप जो कह रहे हो उसको समझ भी रहे कि नहीं? क्या आप ये कह रहे हैं कि जो नबी की शान में गुस्ताखी करे, यानी लफ्ज जिल्लत इस्तेमाल करे नबी की शान में, वो मुसलमान नहीं है, वो काफिर है, ये कह रहे हैं आप? अरे हजरत, मेरे नबी की शान अब की माशाल्लाह किसी ने लिखा, नबी को पीछे की इल्म नहीं है। हाँ, जो नबी का गुस्ताख है, मेरी बात सुनो, ये सब अकीदा रखने वाले को तुम मुसलमान समझते हो क्या? मैं वही तो आपसे पूछ रहा हूँ, जो नबी का गुस्ताख है। मैं सीधा अशरफ अली थानवी को मुसलमान नहीं समझता, काशिम ननवी को मुसलमान नहीं समझता, रशीद अहमद गंगोई को मुसलमान नहीं समझता, जितने अकादिरान देवबंद अहले हदीस में इनको मुसलमान नहीं समझता। इनको और इनकी जमात वालों को भी अगर इसी अकीदे पर ये मर गए तो ये मुसलमान नहीं है। इसलिए इनको आप इसलिए मुसलमान नहीं समझते क्योंकि ये गुस्ताखे रसूल है। बेशक, हाँ, है ना, यही तो वजह है ना। और इस्माइल दहलवी भी सबसे बड़ा गुस्ताख रसूल है। अब देखो, जहाँ पर हमारे बुजुर्गों ने हजरत इस्माइल दहलवी के ताल्लुक से बहुत लोगों का ये मैंने कॉल सुना है कि खामोशी इख्तियार की है। देखिए, अब आला हजरत ने ये भी कहा कि कोई उसको बोलेगा तो मैं मना भी नहीं करूंगा। सुनिए, उसकी गुस्ताखी छपी हुई है ना कि छुपी हुई है? जब गुस्ताखी छुपी हुई है तो उसकी तौबा भी छपी हुई होनी चाहिए। अगर उसकी तौबा छपी हुई है तब तो उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, जैसी उसकी तौबा है उस पर हुक्म लगाया जाएगा। और अगर उसकी तौबा छपी हुई नहीं है, कुफ्र छुपा हुआ है, तो उसको काफिर कहेंगे जी। हाँ, फिर तो उसको काफिर कहेंगे ना, क्योंकि उसका कोई सबूत नहीं है तौबा का। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जो भी नबी का गुस्ताख है, चाहे वो कोई भी हो, शिया सुन्नी देवबंदी बरेलवी अहले कुरान अहले हदीस चकरालवी मौदूदी भाई सब भाई कोई भी हो ना, तो जो नबी के शान में गुस्ताखी करे वो कौन है? हाँ, वो मोमिन है, काफिर है जी, बेशक। अब अगर यही लफ्ज इमाम अहमद रजा खां इस्तेमाल करे नबी की शान में, तो वो कौन है?
मैं मानूंगा ही मेरे इमाम, जब मेरे इमाम ने नबी की तारीफ इतनी सारी बयान की है, मैं मानूंगा ही। आप मुझे हवाला दो या किताब भेजो मेरे को, मैं अब सुनिए, हदायत बख्शिश का नाम सुना है? हाँ, पढ़ा भी हूँ, पढ़ता भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें मुस्तफा जान रहमत पे लाखों सलाम, ये सलाम पढ़ा है? जी हाँ, अभी वो सदर में पानी सा पढ़ा है। उस सलाम में शेर नंबर 25 है। हाँ बताइए। कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बौद जिल्लत पे लाखों सलाम। अच्छा, ये शेर आप अगर मुझे लिख के मतलब एक मिनट में ही लिख लेते हूँ, मैं मस्जिद से भी नहीं हूँ, बाहर हूँ जरा। अच्छा, नहीं कोई पेन का है, पेन का है। रिकॉर्डिंग हो रही हो तो रिकॉर्डिंग में सुन लेना। अच्छा देखो, मेरी एक आदत है, मैं किसी आलिम अल्लाह की बेइज्जती नहीं करता हूँ, और आप अगर ये रिकॉर्डिंग और यूट्यूब पे भी डालेंगे तो मेरा कुछ होने वाला नहीं। अच्छा, हाँ, आप यूट्यूब पे डालेंगे कि नहीं वो मुझे बता दो, उस हिसाब से मैं आपको जवाब मुअत्तबर दूँ। मैं अभी इस वक्त आपसे ना हाँ कर सकता हूँ ना कर सकता हूँ, कुछ नहीं कह सकता। नहीं, अगर मुअत्तबर अगर यूट्यूब पे डालना है तो पूरे हवाले के साथ मैं बात करता हूँ। हाँ, नहीं तो फिर ये वीडियो मत ऑडियो मत डालेगा, पूरे हवाले जब दे दूँ तो उसके बाद डाल दीजिएगा। अरे पेन का है, अब इसकी कोई लफ्ज़ जिल्लत की कोई तावील भी नहीं हो सकती है नबी की शान में। मैं वो हदायत बख्शिश मुस्तफा जान रहमत को लाखों सलाम, शेर नंबर 25, कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बौद जिल्लत पे लाखों सलाम। चाहे अब इसको बाद पढ़े तब भी जिल्लत इसमें आ रहा है, बौद पढ़े तब भी जिल्लत आ रहा है, और जिल्लत पे भी सलाम हो रहे हैं। तो अब अगर ये गुस्ताखी नहीं है तो कौन है? आप कह चुके हैं कि जो गुस्ताखे रसूल है वो काफिर है। मैं मानूंगा नहीं कि मेरे इमाम। आप इसकी तहकीक कर लीजिएगा, उसके बाद मुझे कॉल करके बता दीजिएगा, ठीक है सर? ठीक है हजरत, मैं तहकीक करता हूँ, बताता हूँ। मुझे ये लफ्ज के बारे में तो नहीं मालूम कि मैं इतना जानता हूँ कि मेरे इमाम ने कुछ ऐसा कहा नहीं होगा। नहीं, हो सकता है कि आपको मालूम ना हो, ये भी तो है ना, कि जरूरी नहीं है कि आपको पूरी बात मालूम हो। मैंने आपसे देखा तो आप इसके तहकीक। मैं पहले आपसे कह दिया ना, मैं इतना बड़ा अल्लामा थोड़ी हूँ, मैं छोटा मोटा। इतने बड़े बड़े उलमाए किराम से इसमें जो है ना तहकीक करें। हाँ हाँ, मैं इसलिए कहते तहकीक करके मैं आपको बताता हूँ। मैं बहुत बड़ा मुहद्दिस आजम तो हूँ नहीं, छोटा मोटा बहुत सारे फोन आ रहे हैं इस वक्त, जरा अब मैं जरा आपसे रुखसती चाहता हूँ। हाँ हाँ ठीक है जरा, ठीक ठीक।